अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, कैसे हो? अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि सब खैरियत से रहेंगे। अल्लाह ताला से यही हमारी दुआ है कि सारी दुनिया के इंसान अमन, चैन, सुकून के साथ ज़िंदगियाँ गुजारें। अब इस वक्त बहुत वायरल होने वाली खबर इंडिया के यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर और माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर बीजेपी के नेता स्मृति ईरानी ने मदीनतुल मुनव्वरा की और मदीना शहर की और सऊदी अरब का सफ़र किया। सऊदी अरब में तो कोई भी जा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन ये सबसे पहली खबर है जो हिंदुस्तान से कोई नॉन मुस्लिम मदीना मुनव्वरा में यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस पाक शहर में पहुँचे हैं। तो ये खबर जो है बहुत वायरल हो रही है। तो हकीकत यह है, वो वहाँ जाने का एक मकसद है कि यहाँ से जो भी लोग हुज्जाज इकराम हज के लिए तशरीफ़ ले जाते हैं और उम्रा के लिए जाते हैं, तो उनके सहूलियात के लिए और उनके मायदे के लिए, यानी कि कितने हाजी हज को आएंगे, कितने जो है उनके लिए सहूलियात का क्या क्या इंतज़ाम है। इस तरीके से इस साल में 1.5 या 2 लाख हाजी वहाँ पहुँचने का एक मुआहदा हुआ है। तो उनकी सहूलियात किस तरीके से होंगे, फरमाते हैं कि स्मृति ईरानी जी ने कि हमारे इस सफ़र से आने वाले दिनों में जो हुज्जाज इकराम हज के लिए जाते हैं हिंदुस्तान से, ख़ास तौर पर उनके लिए बहुत बड़ा सहूलियात का एक इंतज़ामात का एक बहुत बड़ा अच्छा नज़म होगा। इसके लिए आपका सफ़र ये जो किए हैं, तो उनका कहना है, तो जब वो आप जिद्दा पहुँचे तो सऊदी के हुक्मरान लोगों ने उनकी बहुत वेलकम की है, बहुत इस्तकबाल किया है। तो इस तरीके से वहाँ को उनके जाने का मकसद को वो बयान करते हैं। तो उसके बाद जो है आप सऊदी अरब के अंदर जो मुक़द्दस मकामात हैं, उन मकामात का भी ज़ियारत की, जैसा कि शरीयत इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद कुबा की भी और उहद पहाड़ की भी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रोज़े अक़दस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के वहाँ सहन तक भी वो गए हैं, चले हैं, फिरे हैं। तो वहाँ पे जब बहुत सारे औरतों से मिले हैं जो हज उम्रा के लिए गए हैं, उन लोगों से भी मुलाकात किए हैं, बहुत सारी औरतों से उन्होंने बातचीत की है। और मशहूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो शाह अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट है, उसका भी उन्होंने नज़ारा किया है चल फिर करके। तो इससे क्या होता है, तो उनका कहना यह है, तो वो जो पहुँचे हैं, वो जो गए हैं, तो इस मकसद से गए हैं। तो जाने के बाद जो है वो बहुत खुशी इजहार किए हैं वहाँ पहुँचने के लिए, पहुँचने तक भी, उसके बाद भी उन लोगों से मुलाकात करके कि उनकी बहुत सारी जो है खुशियाँ इजहार किए हैं। तो जब ये वहाँ पहुँचे हैं तो बहुत सारे लोगों की बहुत सारे इख्तिलाफात और बात राय वगैरह जो जिसके मन में आया वो इस तरीके से बोलते जा रहे हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ऐसा कैसे हो गया है कि शाह सलमान जो है ये बिल्कुल जो आज़ाद किस्म का लड़का है, आज़ाद जहन का लड़का है, वो ये खुद पसंदी करता है, आज़ाद पसंदी इंसान है। इससे पहले भी सलमान खान को वहाँ बुलाया था, बहुत नाच गाना सऊदी अरब के उस सरजमीन पर, उस मुक़द्दस ज़मीन पर ऐसे काम वो करता है। तो बहुत सारे उलमा इकराम को जो है वहाँ के इसके ख़िलाफ़ बोलने वालों को वो जेलों में बंद कर दिया है। इस तरीके से ये जो है जो चाहे वो कर सकता है, इसी के हुकूमत में सब कुछ होगा और इस्लाम की बर्बादी होगी, वो मुक़द्दस जगहों की बेहुरमती होगी। इस तरीके से बोलने वाले बहुत सारे आदमी जो है शाह सलमान के बारे में बोलते हैं। तो बहुत सारे लोग जो है इनका जाना अच्छा है कि क्योंकि हुज्जाज इकराम के लिए सहूलियात का एक नज़म बन जाएगा हमारे हुकूमत की तरफ से। वो जो है औरत हैं, तो उनके जगह में कोई मर्द होता तो उनके पोजीशन में, उनके सीट पे, तो वो भी जाने वाला बनता। अच्छा है, जाने दो, इसमें क्या है। तो इस तरीके से कुछ लोग बोलते हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि भाई
وہ جگہ میں جو ہے کیسے جا سکتے ہیں، مدینہ مکہ تو نان مسلم کے لیے اجازت نہیں ہے، وہ کیسے گئے ہیں، اس طریقے سے کچھ لوگ بولتے ہیں۔ بعض لوگ بولتے ہیں کہ مکہ میں اجازت نہیں ہے، مدینے میں جا سکتے ہیں، بہت سارے نان مسلم یعنی دوسرے لوگ جو ہے وہاں دوسرے مذہب کے لوگ وہاں دھندے بیپار کر رہے ہیں، تو ان کے جانے میں کیا غلطی ہے، جا سکتے ہیں، وہی کوئی بات نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے کچھ لوگ بولتے ہیں۔ تو عزیز دوستوں اور بزرگوں، جو بھی ہے، جو بھی ہوا ہے، تو یہ اپنے طرف سے بولنے کی بات نہیں ہے، تو یہ جو ہے سوچ سمجھ کر کے بات کرنے کی بات ہے، کیونکہ ہم جو بھی بولتے ہیں بحیثیت ایک مسلمان ہونے کے، کہ یہ جو ہے مسلمان جو ہے ان کا انداز الگ ہے، ان کا بولنے کا مطلب الگ ہوتا ہے، یہ جو ہے اچھا سوچتے نہیں ہیں، اس طریقے سے اس بات کو جو ہے لے کر کے پھیلانے والے بہت سارے لوگ ہیں۔ تو اس بات کو لے کر کے بہت سارے لوگ کیا بولتے ہیں کہ دیکھو ہم نے وہاں تک بھی پہنچ گئے ہیں، مدینہ تک چلے گئے ہیں، یہ ہندوؤں کا راج ہے، ہم جو چاہے وہ کر سکتے ہیں، ہماری مرضی ہے، ہمارا چلتا ہے۔ کچھ لوگ جو ہے جو بد قسم کے خیالات رکھنے والے اس طریقے سے سوچتے ہیں۔ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ بھائی چل سب مل جل کر رہیں تو اچھا ہے نا، ہمارے ملک وہ آئیں، ان کے ملک ہم جائیں، چلتے پھرتے رہیں، اچھا ہے نا، بول کے کچھ درمیانی رقم سے سوچنے والے، سب کی بھلائی سوچنے والے بولتے ہیں۔ کچھ لوگ مسلمان جو ہے کیا بولتے ہیں، کیوں آنے دیے ہیں، کیا ضرورت ہے، ایسی باتیں جو ہے کچھ مسلمان بولتے ہیں۔ کچھ لوگ بولتے ہیں مسلمانوں میں بھی کہ جان دو بھائی اچھا ہے کہ ہمارے حاجیوں کے لیے اکرام ہو جائے گا، ان کے لیے سہولیات ہو جائیں گے، اس طریقے سے کچھ لوگ سوچنے والے بھی ہیں۔ تو دوستو، یہ ایک پہلی بات ہے کہ ہندوستان سے کوئی مدینہ منورہ تک جو ہے کوئی نان مسلم پہنچ گئے ہیں، تو یہ پہلی بات ہے۔ تو اس پہ آپ حضرات کیا بولتے ہیں، آپ کی رائے کیا ہے، اس کو جو ہے کامنٹ کی شکل میں بتا سکتے ہیں۔ دیکھیں گے اس بات کو لے کر کے آگے چل کے کیا بنتا ہے۔ بہت سارے ہمارے علماء اکرام بھی ہیں، بہت سارے علماء حق بھی ہیں، وہ سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں، سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں۔ تو ہم تو اپنے طرف سے کوئی رائے پیش نہیں کر سکتے، کوئی جو ہے فیصلہ نہیں کر سکتے کہ اس طرح سے کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے ہیں، کہ اس میں کیا معاملہ ہے، اندرونی گہرائی کیا بات ہے۔ تو ہم تو چاہتے ہیں کہ کسی بھی جگہ پہ جو مقدس مقامات ہے، اس میں سے سب سے اعلیٰ حرمین شریفین ہے، ان جگہوں کی بے حرمتی نہ ہو۔ ہم جو ہے شاہ سلمان سے ادباً گزارش کرتے ہیں، ہمارے طرف سے ایک درخواست ہے ان کے لیے کہ وہ جو ہے اسلام کے دائرے میں، شریعت کے دائرے میں رہ کر کے سب کچھ کرے۔ وہ خود پسندی، آزاد پسندی وہ اپنی جگہ پر وہ ہو سکتا ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہے آزاد پسندی والے ہر ملک میں جاتے ہیں، عیاشیاں کرتے ہیں، وہ ان کی مرضی ہے، لیکن یہ جو ہے پاک جگہیں ہیں، مقدس جگہیں ہیں، ہمارے لیے باعث رحمت ہے، اور ہمارے لیے ہم کوئی چیز کے بارے میں ہم شان سے بول لے سکتے ہیں تو وہ ہے حرمین شریفین ہے۔ اس سے زیادہ ہمارے لیے سب سے بڑی دولت ہے یہ، اس سے زیادہ کوئی دولت نہیں ہے ہمارے پاس۔ تو ان جگہوں کی تھوڑا حفاظت کریں، ان کی احتیاط کریں، ان کی قدر کریں، ان کی حرمت کے ساتھ دل کے اندر بسا کر کے شاہ سلمان صاحب ہر فیصلہ کریں تو ان کے لیے بہتر ہوگا، شریعت کے لیے بھی، اسلام کے لیے بھی، مسلمانوں کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ یہ چند باتیں تھے دوستو، تو آپ حضرات سے شیئر کر لینے کا ارادہ ہوا۔ دعا فرمائیے اللہ تبارک و تعالیٰ شریعت کے خلاف جو بھی کام ہوتا ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ ختم کر دے، روک دے۔ جو جس کام کے اندر خیر و بھلائی ہے اس کام کو اللہ تعالیٰ آگے چلائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔